बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं एडवोकेट नसीर कम्बो आपकी खिदमत में हाज़िर खिदमत हूँ और एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। आज हमारा टॉपिक है कि एक पिछले कई दिनों से जब से केयर टेकर सेटअप गवर्नमेंट आई है और नेशनल असम्बली जो है प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे अपना टेन्योर पूरा करने से 3 दिन पहले जो है वो डिज़ोल्व हो चुकी है और सूबों में और वफाक में निगरान सेटअप जो है वो मार्ज वजूद में है और हर तरफ ये गूंज सुनाई दे रही है कि इलेक्शन कब होंगे और हर तरफ जो है वो इस चीज़ का इजहार किया जा रहा है कि इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, 90 दिनों में होंगे या हल्का बंदियाँ जो हैं वो उनके होने के बाद होंगे। बहरहाल ये एक बड़ी पेचीदा सूरत हाल है और हमारे मुल्क में हमेशा से ही कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में हर चीज़ का हल दिया गया है, बट हमारे जो है क्योंकि पॉलिटिकल पार्टियां भी और कॉन्स्टिट्यूशनल अदारे भी हमेशा कभी भी ये एक पेज पे नहीं हुए और हमेशा जो है वो आपस में खींचातानी और लड़ाई रही है। पहले जो था, जब केयर टेकर सेटअप नहीं आया था तो सुप्रीम कोर्ट की और पार्लियामेंट की लड़ाई चल रही थी कि सूबों के 2 सूबों के इलेक्शन करवाने की बाबत। उसके बाद जो है वो अब जो है वो फिर उसके बाद अवान सदर जो है वो ये भी कॉन्स्टिट्यूशनली होता है, उसकी पार्लियामेंट के साथ या प्राइम मिनिस्टर के साथ खतो खतावल चल रही थी या लड़ाई की सूरत हाल थी। और फिर उसके बाद जो है वो इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनली अदारा है जिसने इलेक्शन करवाने हैं, वो किसी कहीं और पेज पे, अवान सदर कहीं और पेज पे, अवान वज़ीर आज़म कहीं और पेज पे, सुप्रीम कोर्ट कहीं और पेज पे। तो ये सूरत हाल बड़ी गंभीर है और ये सूरत हाल मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह है और आइन के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, क्योंकि अगर आइन में ये सारे जो ओहदे हैं ये कॉन्स्टिट्यूशनली हैं और इनकी तश्कील आइन के ताबे रहते हुए हुई है, तो फिर इन ओहदों पे, जो कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों पे जो अशख़ास जो हैं, ये जो शख्सियात बराजमान हैं, तो उनको आइन के तहत जो हल दिया गया है उस हल को फॉलो करना चाहिए। अब देखें, सदर मुमलकत जो हैं वो फरमा रहे हैं कि पहले जो था वो भी बहुत सारी जगहों पे कंट्रोवर्शियल या डिस्प्यूटेड रहे हैं। पहले वो जो एक जो था ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में अमेंडमेंट या आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट थी, वो डिबेट अभी ख़त्म नहीं हुई कि सदर ने अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी पूरी नहीं की, कानून बना है या नहीं बना है, वो जो है वो सदर ने साइन किए विद इन टाइम नहीं किए, तो क्या स्टेटस है। ये सदर के पास 2 ही ड्यूटियाँ थी, वो ड्यूटियाँ परफॉर्म करने में नाकाम रहे हैं। अब उसके बाद ये मामला शुरू हो गया कि सदर साहब जो हैं उन्होंने ख़त लिखा पहले इलेक्शन कमीशन को मशावरत के लिए कि तारीख़ देने के लिए मेरे साथ मशावरत करें। इलेक्शन कमीशन ने ये कह के इनकार कर दिया कि इलेक्शन की तारीख़ देना इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 और 58 के तहत या इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के आर्टिकल 218, 222 और 224 के तहत अब होली सोली इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है। लिहाजा वो सदर मुमलकत से एडवाइस, सदर मुमलकत की एडवाइस लेना या कंसल्ट करना मुनासिब नहीं समझता। अच्छा, अब फिर सदर मुमलकत ने जो है वो वजारत ख़ारजा को एक लेटर लिखा कि इस पे मुझे जो है वो एडवाइस दी जाए कि इलेक्शन की डेट किसने देनी है और किसका इख्तियार है। तो उसकी बाबत भी जो है सदर मुमलकत को जो वजारत कानून की तरफ से जो राय दी गई है उसमें भी उन्होंने बड़ी डिटेल से इस चीज़ को बयान किया है कि असम्बली क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे डिज़ोल्व हुई है, लिहाजा सदर ने खुद डिज़ोल्व नहीं की, लिहाजा अब ये इलेक्शन देने का इख्तियार इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 और 58 के तहत प्योरली इलेक्शन कमीशन का है। हाँ, अगर सदर ने असम्बली मान ले डिज़ोल्व की है तो सदर का ये इख्तियार नेशनल असम्बली की हद तक है, तो लिहाजा प्रोविंशियल असम्बलियों की डेट सदर फिर भी नहीं दे सकता, तो लिहाजा वो इलेक्शन कमीशन ने देनी है, तो लिहाजा वो फिर फड्डा रहना है, तो लिहाजा सदर को इख्तियार नहीं है। इलेक्शन एक्ट के तहत उन्होंने कहा है कि इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 57 जो है वो पार्लियामेंट ने अमेंडमेंट के ज़रिए उसको इख्तियार दे दिया है
اور سیکشن 58 میں جو پہلے کہا گیا تھا کہ صدر کے ساتھ کنسلٹ کر کے جو ہے وہ ڈیٹ الیکشن کمیشن دے گا، اب اس میں یہ بھی کہہ دیا گیا ہے، لکھ دیا گیا کہ صدر سے کنسلٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ 90 ڈے میں الیکشن جو ہے کہ 90 ڈے میں الیکشن جو ہے وہ سیکشن آرٹیکل 48 جو ہے وہ اس کا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، اس میں بتایا گیا ہے کہ 90 ڈے کی ڈیٹ جو ہے وہ اناؤنس کی جائے گی۔ ابھی یہ چیزیں تو ڈیٹ ابھی تک اناؤنس نہیں ہوئی، کھینچا تانی چل رہی ہے، اور کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ اس پہ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ عمل نہیں ہو رہا۔ ہر کوئی جو ہے وہ اپنی بالادستی قائم کرنے کے لیے یا اپنی طاقت کے لیے اپنے قوانین جو اس کی باوت ہیں، اختیارات دیتے ہیں، وہ اس کا سہارا لے رہا ہے، کوئی بھی اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بہرحال جتنی ملک کی صورتحال گمبھیر ہے، جتنی مہنگائی ہے، جتنی جو ہے وہ اندرونی اور بیرونی چیزیں خلفشار کا شکار ہیں، IMF کا پریشر ہے، دیکھیں اب ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو اقتدار میں لوگ بیٹھے ہیں یا جو اس ملک پہ حکومت کر رہے ہیں یا اس ملک کے جو ادارے ہیں، ان کا عوام کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے، اور عوام کا ایسے فیل ہو رہا ہے کہ ان کو عوام کا کوئی احساس نہیں ہے، اور ایسے جو ہے بدیدہ دلیری سے اور بے دردی سے اور بے رحمی سے چیزیں اتنی سپیڈ سے اوپر جا رہی ہیں، پیٹرول اتنا مہنگا، بجلی اتنی مہنگی، اور لوگوں کو یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ بل دینے پڑیں گے ورنہ IMF نے ہمیں پیسے نہیں دینے۔ یعنی علان نظر آ رہا ہے کہ عوام کو ریلیف نہیں دینا، IMF کو خوش کرنا ہے، IMF کی ڈکٹیشن لینی ہے، اور IMF اگر ناراض ہو گیا تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے۔ تو اب یہ وہ صورتحال ہے جہاں سوچنا پڑے گا، اپنے پیروں پہ کھڑے ہونا پڑے گا۔ بہرحال اب اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ یہ لڑائی اب حلقہ بندیوں کا اپنا ایشو ہے کہ حلقہ بندیوں کے بعد الیکشن ہونا ہے، کوئی کہہ رہا ہے فیب کے اینڈ پہ الیکشن ہوگا، کوئی کہتا ہے مارچ کے شروع میں ہوگا، صدر صاحب کہتے ہیں کہ 90 ڈے میں الیکشن کروانا آئین کی جو ہے وہ ڈومین ہے۔ ابھی صدر مملکت اوان وزارت قانون اور الیکشن کمیشن کے بعد اب مجھے لگتا ہے کہ پٹیشنیں سپریم کورٹ میں دائر ہوئی ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کی جائے، اور 90 ڈے الیکشن کی ڈیٹ ہے، اور ساتھ حلقہ بندیوں کا جو نوٹیفیکیشن 5 اگست کا ہے، جس میں چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اور پرائم منسٹر جو ہے قومی مفادات کی کونسل میں بیٹھ کے نوٹیفیکیشن حلقہ بندیوں کا جاری کیا تھا، وہ بھی چیلنج ہوا ہے۔ اب یہ ساری باتیں جو ہیں سپریم کورٹ کے سامنے زیر سماعت ہیں، تو اب اس کا حل کیا ہے؟ حل اس کا یہی ہے کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے، کنسنسس ہونا چاہیے، فیلڈ پلے ہر ایک کو ملنی چاہیے، اور اس ایمرجنسی کے حالات میں، ملک کی اتنی بدترین حالات میں، سب کو اپنی سیاست چھوڑ کے ملک کا سوچنا چاہیے۔ اپنی پوائنٹ سکورنگ کرتے کرتے ملک اتنا چلا گیا ہے کہ ادارے اپنی بالادستی قائم کرنے کے چکروں میں ہے، سیاسی پارٹیاں اپنی بالادستی قائم کرنے کے چکروں میں ہے، اور کوئی جو ہے وہ اب دیکھیں اتنی ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ بجلی میں جو مراعات ہیں اداروں کو یا لوگوں کو یا بجلی کے ملازمان کو یا ججز کو یہ وڈرا کریں، کیونکہ یہ اب وہ ڈیبیٹ ہے جو کہ واضح تفریق کھینچ رہی ہے ہماری اشرافیہ اور عوام میں، تو یہ انتہائی خطرناک ہے۔ تو الیکشن ہونا چاہیے، اور یہ جو ہے ملک میں غیر یقینی صورتحال یا غیر یقینی کے بادل جو ہیں یہ ختم ہونے چاہیے، اور ملک کی ایک سمت ہونی چاہیے، ڈائریکشن ہونی چاہیے۔ یہ اسی صورت میں ہوگا جب سب ادارے، سب سیاسی پارٹیاں اور سب اشرافیہ جو ہے وہ اپنی لڑائیاں چھوڑ کے ایک جگہ بیٹھ جائیں گے اور اپنے عوام کو یہ یقین دلانے یا باور کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ ہمیں آپ کا احساس ہے۔ تو ناظرین اب دیکھتے ہیں کہ معاملات یہ بھی سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ کس نے دینی ہے۔ ہر کوئی اپنے اپنے اختیارات، اپنے اپنے قانون بیان کر رہا ہے۔ بہرحال سپریم کورٹ میں بھی چیزیں پینڈنگ ہیں، تو یہ چیزیں ہو جانی چاہیے، اور ہر چیز عدالت میں نہیں جانی چاہیے، کیونکہ عدالت میں جب معاملات جاتے ہیں، عدالت نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے، تو جس کے حق میں ہوتا ہے فیصلہ وہ لڈیاں ڈال رہا ہوتا ہے، جس کے خلاف ہوتا ہے وہ عدالت پہ ذاتی حملے
कर रहा होता है, तो लिहाजा ये मामले, सियासी मामले अदालतों के बाहर ही हल होने चाहिए। मुझे यकीन है कि हमारी ये वीडियो जो है वो आपको पसंद आई होगी, और इंशाअल्लाह ताला अब नए टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत होंगे। तो जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल एडवोकेट नसीर कंबो ऑफिशियल के नाम से है, इसको सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी वीडियोस अब तक पहुंचती रहें। बहुत शुक्रिया।